बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिज़ टुडे प्रोग्राम में भलीकार मां तव्हांजो होस्ट ज़ुहैब काका। नाज़रीन, स्टॉक मार्केट जे हवाले सां स्टॉक मार्केट जी मूवमेंट अॼु जेका आहे उहा काफ़ी बहितर सां नथा चई सघूं, छा जे करे जो कलो कॾी में मार्केट अगेन पंहिंजो पॉइंट्स कुझु लूज़ कंदे नज़र आई। बेसिक रीज़न्स जेके असां ऑलरेडी डिस्क्राइब करे चुका आहियूं त स्टॉक मार्केट में जेके बि असांजा नंबर्स हूंदा आहिनि जॾहिं मूव थींदा आहिनि, चाहे अप मूव थियनि चाहे हेठि मूव थियनि, उन्हनि में सभ खां वॾो जो किरदारु आहे उहो असांजी इकनॉमी जे इंडिकेटर्स जो हूंदो आहे। उनखां पोइ असांजी सिचुएशन जेका सूरत हाल हूंदी आहे अमन अमान जी, कंहिं बि सिटी जी या ओवरऑल असांजी कंट्री जी, उहा बि जेको आहे डायरेक्ट इफेक्ट करे रही हूंदी आहे असांजे स्टॉक मार्केट जे नंबर्स खे। उनखां पोइ जेकर असां स्पेशल ॻाल्हि कंदा हलूं कंपनीज़ जे रिज़ल्ट्स जे हवाले सां, त मुख़्तलिफ़ सेक्टर्स जूं मुख़्तलिफ़ कंपनीज़ जॾहिं पंहिंजे रिज़ल्ट्स अनाउंस करे रही हूंदियूं आहिनि त उन्हनि रिज़ल्ट्स जो जेको हूंदो आहे उहो इफेक्ट तमामु घणो पई रहियो हूंदो आहे स्टॉक मार्केट में, इन्वेस्टर्स जे जज़्बात सेंटीमेंट्स ते, ऐं गोइंग फॉरवर्डली जेके उन्हनि जूं एक्सपेक्टेशन्स हूंदियूं आहिनि, पोइ चाहे पॉज़िटिव हुजनि या नेगेटिव हुजनि, फ्यूचर जे हवाले सां त स्टॉक मार्केट जा नंबर्स किथे ट्रेड थींदा, पॉज़िटिव ट्रेड थींदा, नेगेटिव ट्रेड थींदा। गोल्ड जेको हिकु दफ़ो ॿीहर हाई ठाहियो आहे ऐं गोल्ड में बि असां ॾिसी रहिया आहियूं त काफ़ी मूवमेंट अची रही आहे, जेका अपवर्ड मूवमेंट आहे गोल्ड में कंटिन्यूअसली। पहिरियां असां ॻाल्हाईंदासीं सोन जे अघनि जे हवाले सां त इंटरनेशनली ऐं नेशनली उन जी प्राइसिस वग़ैरह छा आहिनि, ऐं इन हवाले सां असां लाइन ते वरितो आहे हाजी हारून चांद साहब के जेके सदर आहिनि सराफा ज्वेलर्स कराची जा। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। हाजी साहब, गोल्ड को हम देख रहे हैं कि कंटिन्यूअसली उसकी जो मूवमेंट है वो अपवर्ड जा रही है, स्पेशली इस दफा तो हम देख रहे हैं कि फिर से एक नए रिकॉर्ड बनाने की तरफ गोल्ड जा रहा है। आपका एनालिसिस क्या कहता है इस हवाले से? जी हाँ, बिल्कुल इस साल बिल्कुल इंटरनेशनल जो है वो 1626 को टच किया है। इंटरनेशनल वो बुलंद तरीन सतह पे है और मुल्क में जो हमने जो खबर चलाई थी वो तकरीबन 1621 की जब खबर चलाई थी, जब 51,900 रुपए पाकिस्तान में सोना था और 10 ग्राम जो था 44485 यानी 44,485 रुपए तोला था। वो भी परचेसिंग पावर ना होने की वजह से 600 रुपए पाकिस्तान में अंडर कोस्ट बिक रहा है। सही जी। अच्छा हाजी हारून चांद साहब, अगर यहाँ पे अभी इस वक्त करंटली प्राइसेस क्या चल रही है गोल्ड की पाकिस्तानी रुपीज में आपके यहाँ मार्केट में? हमारे मार्केट में इस वक्त यही चल रही है 51,800 रुपए तोला, समझे, और 44400 10 ग्राम सही ये चल रही है। इंटरनेशनल तकरीबन चल रही है 1620 10 11। अच्छा हाजी साहब, अगर देखा जाए तो मैं जब सुबह गोल्ड के प्राइसेस चेक कर रहा था तो मुझे थोड़ा सा डिफरेंस नजर आया पेशावर की गोल्ड की प्राइसेस में और कराची की गोल्ड की प्राइसेस में। क्या इस तरह से होता है कि हमारे यहाँ मुल्क में डिफरेंट जगहों पर वो डिफरेंट प्राइसेस हो? नहीं, वो कराची से हैदराबाद में 5 रुपए का 10 रुपए का डिफरेंस होता है, लाहौर में 20-25 रुपए का होता है। पेशावर का जो तोला है ना वो 1 तोला 2.5 का तोला है, वो तोला वजनी है। अच्छा ये हाँ, तो उसकी हिसाब से वहाँ पे प्राइसेस ज्यादा है। वो एक तो हमारे यहाँ तोला 11.665 का होता है, वो 12 ग्राम से ऊपर होता है। तो इसका स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं कर सकते हम कि इसका स्टैंडर्ड जो है वो क्या होना चाहिए, मतलब कि पूरे कंट्री के अंदर एक ही स्टैंडर्ड होना चाहिए इस तरह से, क्योंकि उनके तोले का वजन ज्यादा है और हमारे तोले का वजन कम है? माशाल्लाह ये बात सियासी नहीं कहनी चाहिए कि पेशावर वालों की माशाल्लाह ईद भी अलग ही होती है तो इनका अपने के सिस्टम में पुराना, और ये हम जो चल रहे हैं पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल लेवल पे चल रहे हैं। अच्छा। पेशावर वाहिद है, वो इंटरनेशनल हटके है, तो 10 ग्राम का एक वजन है, 12 ग्राम का एक वजन है, तोले का वजन है। इनका एक तोला जो है वो 12 ग्राम से कुछ ऊपर है, तो इसलिए लोग कहते हैं कि यार वो पेशावर में भाव इतना क्यों है, मगर इतना डिफरेंस नहीं है कराची और पेशावर में। अगर तोले के हिसाब से लगाएंगे तो कुछ 20-25 रुपए का फर्क आएगा, मगर रेट ज्यादा है उनका। अच्छा हाजी हारून साहब, क्या समझते हैं बड़ा फ्रेंकली स्पीकिंग के सोना इतना ऊपर जा रहा है और जो हमने एक्सपेक्टेशंस दी थी, जो आपने हमें अपने प्रोग्राम्स में बताया कि सोना जो है वो 60,000 से भी ऊपर जाएगा पाकिस्तानी रुपीस में, हो सकता है कि इसी साल हमें गोल्ड के और कुछ नए रिकॉर्ड्स देखने को मिले, क्या समझते हैं आपकी ये वाकई जस्टिफाइबल है? नहीं, बिल्कुल। ये जो इस वक्त 2 तारीख को अमेरिका की बैंक ने वो जो इख्तलाफ ने जो है ना उसको कहा है कि तू अपनी वो डेडलाइन दी है, अगर वो डेडलाइन अगर बढ़ाता नहीं है तो हो सकता है अमेरिका की मईशत काफी असर पड़ा हुआ है
اور وہ اندر کھانے تو ڈیفالٹ ہے، اس نے وقتی طور پہ اپنا روپیہ بھی مضبوط کیا ہوا ہے اور وہ اسٹاک کو بھی مضبوط کیا ہے. پیچھے سے یورپ میں دیکھیں تو اسپین اپنے یہ گریس کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہے، پرتگال ہے، اسپین ہے، وہ حالت وہاں بھی صحیح نہیں ہے. تو پوری دنیا جو ہے وہ کرائسس میں ہے اور لوگ جو ہے وہ روپیہ نیچے آ رہا ہے اور لوگ جو ہے گولڈ کی طرف آ گئے ہیں. تو گولڈ میں سرمایہ کاری بہت ہو رہی ہے. یہ پہلے انٹرنیشنل سٹا ہوتا تھا، اب ممالک نے بائنڈ کیا، پھر لوگ انویسٹر بائنڈ کر رہے ہیں. پاکستان کا انویسٹر بھی گولڈ پہ بائنڈ کر رہا ہے. اچھا حاجی عالم صاحب، جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیٹ پہ جو بائنگ ہوتی ہے اس میں کموڈٹی اویلیبل نہیں ہوتی ہے فزیکلی، بلکہ وہ صرف اس کی پرائس لگا رہے ہوتے ہیں، کوٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس طرح سے 1 لاکھ ٹن سونے کی بھی وہ وہاں پر پرچیزنگ ہو رہی ہوتی ہے. کیا اس چیز نے بہت نقصان دیا ہے مارکیٹ کو؟ جی جی جی، یہ بہت بڑا نقصان دہ ہے. یہ ٹریڈ جو چلا ہے وہ بہت غلط چلا ہے. یہ ہمارے یہاں جو بلین میں ہوتا ہے فزیکل کام ہوتا ہے، یہ جو ہے وہ انٹرنیٹ پہ جو ہو رہا ہے کام، اس سے کافی لوگوں کو نقصان ہو گیا ہے. تو لوگوں کو محتاط ہونا چاہیے، کیونکہ گولڈ پرائسز اپ ڈاؤن بہت ہو رہی ہے. $20 $25 ایک دو ہفتے 1-2 دن میں ہو جاتی ہے. تو کافی ڈفرینس آتا ہے، اس سے کافی فرق پڑتا ہے. تو یہ تو آپ سامنے والے کو سوچنا چاہیے کہ ایک دم راتوں رات پیسے والا نہیں بنے اور کوشش کرے کہ یہ جو نقصان بہت ہو جائے گا. اگر یہ کسی وقت بھی یہ رمضان کے بعد کریکشن آ سکتا ہے، اور کریکشن آئے گا تو $100 کا کریکشن کا مطلب آئے گا. حاجی عالم صاحب، تھوڑا اور زیادہ ہم آپ کا ٹائم لیں گے. کچھ زیادہ کوسچنس میرے پاس اویلیبل ہیں آپ کے حوالے سے، کیونکہ میں بیس ٹوڈے آپ کی ای میل ایڈریس پہ جو مجھے کوسچنس ریسیو ہیں میں وہ سب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہاں پہ پھر ایک دوسری بات یہ بھی آتی ہے کہ آپ نے جو ابھی بات کی کہ ابھی ہمیں اس کا ریٹ جو مل رہا ہے، جو انٹرنیشنل ریٹ ہے وہ $1626، اور یہ واقعی صحیح بات ہے کہ وولیٹائل ہو چکی ہے مارکیٹ. 3 دن پہلے جب میں نے ریٹ چیک کیا تھا یہ تو $1601 پہ تھا، اور آج جو یہ 1626 کو ٹچ کر رہا ہے. بالکل یہ آپ کی بات کو میں اپریشیٹ کرتے ہوئے یہی کہوں گا کہ واقعی میں ایک دن کے اندر بہت زیادہ فرق آ جاتا ہے انٹرنیشنلی، صرف اور صرف انٹرنیٹ کے پر بیٹھ کر پرچیزنگ، بائنگ اور سیلنگ کرنے پر. مجھے یہ بتائیں کہ جب انٹرنیٹ پہ کموڈٹی کا کاروبار نہیں ہوتا تھا، کیونکہ آپ کے ایکسپیرینس کے مطابق آپ اس دور سے گزر چکے ہیں جس دور میں یہ چیز نہیں تھی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت گولڈ کی موومنٹ کیا ہوتی تھی، اس وقت گولڈ کی موومنٹ میں کتنا فرق ہے؟ نہیں، اس وقت گولڈ تو صرف وہ لوگ لیتے تھے کہ جن کے شادی بیاہ وغیرہ ہوتا تھا تو وہ لیتے تھے. تو اس وقت گولڈ میں کوئی سرمایہ کاری نہیں کر رہا تھا. صحیح سمجھے؟ اس وقت پراپرٹی، اسٹاک اور یہ اس میں لوگ سرمایہ کاری کر رہے تھے. اب جو ہے وہ ٹرینڈ 9/11 کے بعد سیاسی ٹریڈ میں چینج ہو گیا اور یہ اپنے بزنس کا بھی ٹریڈ چینج ہو گیا. اب پہلے تیل بیچنے والے ممالک ڈالر پہ ڈیپینڈ کرتے تھے، اب تیل بیچنے والے جو ہے گولڈ پہ کر رہے ہیں. تو اب پوری دنیا جب گولڈ پہ آ جائے گی تو اب یہ لابی ہے، یہودی لابی کا یہ پکڑ ہے، یہ کسی وقت بھی یہ پکڑ کو نیچے گرا بھی سکتے، کیونکہ سب کھیل تو انہیں کا ہے. تو یہ اب میری بھی سمجھ سے باہر ہو گئی کہ 52,000 روپے تولہ پاکستان میں یہ بھی انڈر کورس ہے 500-700 روپے. تو سمجھ سے باہر ہو گئے. ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے اس عمر میں کہ ہم 52,000 روپے تولہ بھی پاکستان میں دیکھیں گے. تو اب یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹریڈ آہستہ آہستہ 55,000 روپے تولہ ہو جائے گا، اور پھر ملک میں اسٹریٹ کرائم اور اندھیرے نے کاروبار کو ختم کر دیا ہے. تو میرے خیال سے یہ جو کرنسی، یہ جو سونا ہے وہ کرنسی کے طور پہ، کوش کے طور پہ ایک زبان میں اسلام میں پہلے تھی، اور وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخر میں بھی میرے خیال سے یہ کوئی نہیں چلیں گے کہ یہ کاروبار میں دیتی رہتی کے لیے کوئی نہیں. اب زیور تو لوگوں کے پوچھ سے دور ہو جائے گا، کیونکہ چاندی بھی اب دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. تو اب چاندی کے لوگ زیورات پہنتے ہیں، اور وہ بھی لوگ ڈاکو جو سونا سمجھ کے چھین کے لے جاتے ہیں. اچھا حاجی صاحب، چاندی کے حوالے سے بھی آپ سے کوسچن کروں گا. آپ کی اپنی جو مارکیٹ ہے کراچی کے اندر، اس کے حوالے سے بھی 1-2 کوسچنز مجھے ریسیو ہوئے، لیکن اس سے پہلے میں یہ پوچھوں گا انٹرنیشنل حوالے سے، بین الاقوامی حوالے سے، کہ کیا آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ جو میجر کنٹریز ہمارے، جو میجر اکنامیز ہیں ہماری، جیسے کہ چائنا ہو گیا اور امریکہ ہو گیا، تو یہ اپنے پہلے یہ ہوتا تھا کہ چائنا کے ریزروز تھے وہ ڈالر میں تھے، اب وہ ڈالر سے کنورٹ ہو رہے ہیں اس کے گولڈ کے اندر. اور انڈیا کا ایگزامپل بھی ہمارے سامنے ہے کہ وہ بھی جو اپنے ریزروز کو کنورٹ کر رہے ہیں گولڈ کے اندر، جبکہ پاکستان کے پاس تب ایک اچھا موقع تھا جب گولڈ 30,000 کے لیول پہ تھا، یا 30,000 سے 40,000 کی لیول کے بیچ میں آیا تھا. لیکن پاکستان اس
اس طرح سے کوئی اقدام نہیں کیا. آپ کو کیا لگ رہا ہے اس پورے سینیریو کو دیکھ کر کہ واقعی میں اگر گولڈ کی طرف یہ اتنی بڑی اکنامیز جائیں گی, اپنے ریزروز کو کنورٹ کرنا شروع ہو جائیں گی, تو گولڈ تو ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ گولڈ اویلیبل نہیں ہوگا؟ جی بالکل صحیح کہا آپ نے. آج سے 9-10 سال پہلے اگر پاکستان بھی اگر اس طرف آ جاتا, اپنا ریزرو اپنے گولڈ میں کر لیتا, تو آج ہماری معیشت کہیں سے کہیں ہوتی اور آج ہم کو IMF کی طرف جانا نہیں پڑتا. بہرحال حکومت پاکستان کی یہ پالیسی ہے. میں نے کئی ہر دفعہ کہا کہ ڈالر جو ہے دنیا میں غیر مستحکم ہو رہا ہے, پاکستان میں مستحکم ہو رہا ہے. تو پاکستان ڈالر تو ہمیں لے ڈوبانا. ابھی کہا کہ معیشت جو ہے وہ وقتی طور پہ وہ مضبوط کیے ہوئے, اوباما نے اس کی پکڑ کو مضبوط کیا, میک اپ کیا ہوا ہے اسٹاک کو اور ڈالر کو مضبوط کرنے کے لیے, مگر معیشت تو اس کی ختم ہی ہے. اس کی معیشت ختم ہے, یورپ کی معیشت ختم ہے. تو آپ اس سے پہلے لیبیا میں جو صورتحال چلی تو پوری دنیا کرائسس میں, اور لوگ جو ہے یہ انٹرنیشنل کرنسی کے طور سے اپنے آپ کو سیف اور محفوظ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ کرنسی کہیں بھی ہم لے جائیں گے, یہ انٹرنیشنل کرنسی ہے, کہیں بھی اس ملک میں جائیں گے اس ملک کی کرنسی مل جائے گی. تو اب کرنسی پہلے ویلیو والی تھی, اب ڈی ویلیو ہو رہی ہے. اب لوگ جو چائنا, انڈیا, سری لنکا, بنگلہ دیش نے بھی بائنگ کیے, اور پاکستان جیسا اگر بائنگ کر لیتا تو آج ہمیں کہیں IMF کی طرف ہماری کافی معیشت بہتر ہوتی. بہرحال حکومت کی اپنی پالیسی ہے, اور حکومت کو ابھی بھی چاہیے کہ ہمارا روپیہ جو ہے وہ اتنا گر گیا ہے کہ آج پاکستان میں اگر ہمارا روپیہ وہی 60 روپے ڈالر ہوتا تو 18,000 روپے تولہ پاکستان میں تھوڑا کم ہوتا, مگر یہ اس کا فرق روپیے کی وجہ سے 18,000 روپے تولے پاکستان میں ڈفرینس آیا ہے. اچھا حاجی صاحب, میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر میں باہر کسی سے ملتا ہوں, اگر وہ مجھ سے سونے کے حوالے سے کوئی کوشچن پوچھتے ہیں تو ان کا پہلا کوشچن یہی ہوتا ہے کہ یار آخر سونا کم ہوگا بھی یا نہیں ہوگا, یا اتنا اوپر جا رہا ہے, ہم میں تو اتنی طاقت نہیں رہی کہ سونا خرید پائے. تو واقعی بائنگ پاور جو ہے, پرچیزنگ پاور ڈسٹرب ہوا ہے لوگوں کا؟ نہیں, یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ ہم اب سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ اونٹ کس کروٹ جا کے بیٹھے گا. یہ اب تو ہماری خود کی سمجھ سے باہر ہو گئی ہے کہ جب یہ 52,000 روپے کراس کر گیا, 50,000 روپے کراس کر گیا, تو اب تو یہ لگتا ہے کہ کہیں 55 پہ جا کے یہ, اور وہ بھی کوئی نظر نہیں آتی. اگر معیشت اللہ نہ کرے امریکہ کی اگر گر گئی تو یہ تو سمجھ لو کہ یہ 1,700-1,800 ڈالر فی آؤنس ہو جائے گا. جب اتنا ہو جائے گا تو پاکستان میں کیا ہوگا سوچ بھی نہیں سکتا. اچھا, آپ کا میں تھوڑا اور ٹائم لوں گا. چاندی کے حوالے سے مجھے بتاتے چلیے کہ اس کی کیا سچویشن اس وقت؟ اس وقت چاندی جو ہے وہ تقریباً 1,250-1,240 روپے تولہ ہے, جو 100 روپے انڈر کوسٹ ہے تو دبئی سے. اب لوگ پہلے انڈر کوسٹ بک رہی تھی, جب وارے میں آیا تو چینی بیچنے والے لوگ بھی جو تھے, سرمایہ کاری کرنے والے, وہ بھی چاندی میں سب لوگ آ گئے تھے. اچھا, تو چاندی تقریباً 1,680 کو ٹچ کیا تھا, تو کئی لوگ نے جو ہے 1,500, 1,300, 1,400, 1,600 میں بائنگ کی ہے, اور کافی لوگ پھنس گئے ہیں. تو سمجھے اب یہ کہ تھوڑا سا یہ جو ویٹ کرنا پڑے گا. یہ $52 سے اگر کراس لے کے 54-55 ڈالر پہ تب ان کے بھاؤ آ جائیں گے, اور یہ چاندی آگے جا کے بڑھ جائے گی. مگر چاندی میں تھوڑے سے گرلس کم ہے کیونکہ انڈر کوسٹ ہے ابھی. اب دبئی سے آئے گی نہیں, اور یہاں پرچیزنگ نہیں ہے. اب لوگ پہلے انویسٹر بھاگ رہا تھا, وہ سب فل ہو گئے, اب خاموش ہو گئے. تو اگر تھوڑا اگر موقع ہو, پیسے ہو, تو تھوڑی بہت چاندی میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. صحیح. اچھا حاجی صاحب, آپ صدر ہیں صرافہ جیولرز کے, اور اس کے بعد آپ کے کانٹیکٹس ہیں الحمدللہ نہ صرف پورے سندھ میں بلکہ پورے پاکستان میں بھی ہوں گے. آپ یہاں پہ ہمیں یہ بتائیں کہ اس وقت جو جیولرز کی کنڈیشن ہے, کیا وہ فرسٹریشن کنڈیشن میں ہے؟ کیا وہ تھوڑے سے نامطمئن لگ رہے ہیں کہ سونا جو اتنا اوپر جا رہا ہے اور پھر پرچیزنگ پاور بھی نہیں ہے, انویسٹمنٹ کی طرف لوگ بڑھ رہے ہیں, نائی کے شادی بیاہ کے لیے وہ خرید رہے ہیں, چاندی میں انویسٹمنٹ بڑھ رہی ہے, اس طرح کی کچھ افواہیں, اس طرح کے کچھ حقائق بتا سکتے ہیں ہمیں اپنی جیولرز کے حوالے سے؟ دیکھیں, میں آل سندھ صرافہ ایسوسیشن کا صدر ہوں, اور اللہ کے کرم ہے کہ پورے پاکستان سپریم کونسل کا ممبر بھی ہوں. صحیح. وہ اس وقت جو شہر کے حالات, اور گلشن حدید میں آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا کہ 2 دکانوں کے تالے ٹوٹ کے تجوری تک کے لے گئے, اور پرسوں کا واقعہ کہ تاری روڈ پہ پاکستان کی سب سے بڑی نقب زنی ہوئی ہے کہ دھوبی کی دکان سے تالے توڑے, اور وہ دکان کے اندر گھس کے اسی دکان میں ہول کیا, اور اس کی تجوری تک گئے, اس کی تجوری ویلڈنگ سے کھول کے سارا مال کا صفایا کر گئے. تو لوگ حکومت, آپ کے چینل کے تھرو میں حکومت پاکستان کو, سندھ گورنمنٹ کو کہوں گا کہ دہشت گردی جو ہے
इस वक्त जो पैसा अपना इस्तेमाल करने के लिए ज्वेलर्स को टारगेट बनाए हुए हैं, क्योंकि पहले लोग बैंकों को लूटते थे, अब इन्होंने ज्वेलर्स देखा गोल्ड प्राइसेस इतनी बढ़ गई है तो वो रातों, अब तो देखिए एक दफा हम चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बैठे थे, आईजी साहब बैठे हुए थे, तो सराज कासिम तेली ने कहा अगर शेर कराची के हालात अच्छे नहीं होंगे तो अपना कारोबार हम बंद कर देंगे। वो तो कारोबार फैक्ट्रियां बंद कर देंगे, हम तो घर पे आके हम समझते कि अपना को महफूज, रात को लखपति होते सुबह तटपति हो जाते हैं, ताले टूट जाते हैं, तितलियां निकाल ली जाती हैं, कि तितलियां खोल के वेल्डिंग से खोल के ले जाते हैं, तो आप बताइए कि जाए तो कहाँ जाए। ये इतना बड़ा सुहाना और ये हो जाता है, तो पूछने वाला नहीं, इस मुल्क में लाकानूनियत है और प्राइसेस की बढ़ने की वजह से 25% से 20% काम रह गया है, लोग परेशान है, वो जाते हुए डरते हैं कि वो सोना ले आना, अच्छा मोबाइल लेके रखना मुश्किल हो गया है, मुल्क में अंधेरा बिल्कुल है, जब मार्केटों में जाते हैं तो अंधेरा हो जाता है, स्ट्रीट क्राइम में इतना इजाफा हो गया है, तो हुकूमत को इस तरफ तवज्जो करनी पड़ेगी कि हमारे मुल्क का सबसे बड़ा जो ये सूबा है सिंध में और कराची हब है, 68% रेवेन्यू देने वाला अगर ये बैठ गया तो मुल्क का क्या होगा। सही, तो इस पर हुकूमत को तवज्जो देनी पड़ेगी। अब जो अफरा तफरी की आलम में कारोबार, हम अपना स्टेज, मैं अपने तमाम सिंध के लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने काउंटर में डमी सोना रखें और जेवरात अपने सेफों में रखें, क्योंकि हालात इतने अच्छे नहीं है कि वो बाहर रखने जैसा नहीं है। सही। हाजी साहब, आखिरी सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं कि सोना इस साल कितनी हद तक ऊपर जाएगा? भाई अब देखें, ये अब तो अंधे के हाथ में लकड़ी है, वो किसको मारे। ये अभी तो ऐसा हो गया कि 52,000 रुपए जो चल गया है, तो हो सकता है कि अगर ये प्राइसेस बढ़े तो ये आगे भी बढ़ेगा। अब कहाँ जाके रुकेगा ये कुछ नहीं कह सकते, मगर इसमें करेक्शन जरूर आएगा। ये एक यहूदी लापी की पकड़ है। अब आखिर कब तक इंसान सोने पे लेगा, आखिर रोटी भी तो खाएगा, अनाज भी की जरूरत पड़ेगी, तो मुझे लगता है कि करेक्शन आएगा। तो अब जो है काफी पीछे ये तो, अब अगर मईशत अगर अमेरिका की बेहतर हो गई तो फिर ये हो सकता है नीचे भी आ जाए। अगर मईशत बेहतर नहीं हुई और ये जो 2 तारीख को डेडलाइन है उसमें डिफॉल्ट हो गया तो अल्लाह ना करे काफी भाव बढ़ जाएगा इंटरनेशनली, तो ये खुशी की बात नहीं है। सोना बढ़ना हमारे लिए खुशी की बात नहीं है। हम पिछले साल के मुकाबले में हमारा स्टॉक खत्म हो गया, क्योंकि कारोबार रहा नहीं, सामान बेचते हैं, खर्च करते हैं, स्टॉक कम हो जाता है। तो रोलिंग नहीं, सर्कुलेशन नहीं है। सर्कुलेशन हो ना, कम नफा हो और रोलिंग नहीं है, काम बिल्कुल नहीं है। काम बदला हम अपनी बैठे बैठे अपनी मूड़ी खा रहे हैं। हाजी साहब, मैं एक बात कहूंगा, आप सिर्फ उस पर कमेंट कीजिएगा। मैंने एक गोल्ड एनालिस्ट जो कि इंटरनेशनल गोल्ड एनालिस्ट है उसकी रिपोर्ट पढ़ी। रिपोर्ट में ये लिखा हुआ था कि एक ऐसा वक्त भी आएगा कि सोना इस तरह से पड़ा होगा कि कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं होगा। ऐसा भी हो सकता है? खैर ये मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि कोई खरीदने को तैयार नहीं होगा, ऐसा बात तो नहीं है, क्योंकि रुपया लोगों ने बड़े छापे हैं। पाकिस्तान में भी रुपया छापा है, अमेरिका में भी, और तो यूरोप में रुपये बहुत छप गए। तो ये पैसे तो लोग के पास बहुत है। एक आदमी है, दो मिडिल तबका खत्म हो गया, अमीर से अमीर तर है और गरीब से गरीब है। एक आदमी के पास इतना है कि रखने की जगह नहीं है और दूसरा आदमी खुदकुशियां कर रहा है। तो ये आप ऐसे लोग पड़ेगा सोच भी नहीं सकते। तो ये ऐसी बात नहीं होगी। बाकी ये कि अनाज की कैद हो जाएगी तब ये वो सोना कोई लेगा नहीं, अनाज की कैद। अल्लाह वो वक्त ना दिखाए। हाजी साहब, हाजी हारून चांद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। अल्लाह। नाज़रीन, हाजी हारून चांद साहब जेके सदर एंड सराफा ज्वेलर्स है, उनखां पोइ सीनियर तजिया निगारनि सोन जे हवाले सां, उनखां पोइ इंटरनेशनल मार्केट ते बि उन्हनि जी हमेशह खां नज़र रहंदी आहे। उन्हनि जा व्यूज़ ऐं कमेंट्स तव्हां ॿुधा। सोन जे हवाले सां, चांदी जे हवाले सां असां इहा ई कोशिशि कईसीं त हर क्वेश्चन उनखां पुछूं ऐं का बि अहिड़ी एंगल रहिजी न वञे जो असांजे टॉपिक खे कवर न करे सघूं, सोन जे टॉपिक खे। ऐं हिकु तमामु हिकु सुठी ॻाल्हि, बल्कि अजीब ॻाल्हि उन्हनि कई त अंधे के हाथ में लकड़ी जिसको मारे। त हाणे वाकई सिचुएशन हिन वक़्तु इहा वञी बीठी आहे त इंटरनेशनल मार्केट में जेका प्राइस जी फ्लक्चुएशन्स असांखे नज़र अची रहियूं आहिनि। कंहिं वक़्तु जेकॾहिं सोन जेको आहे 1550 ते हुयो त उनखां पोइ 1601 ते अची वियो, 1601 खां पोइ अॼु जेका सूरत हाल आहे उहा 1626 ते आहे। हिन वक़्तु कराची अंदरि जेको गोल्ड ट्रेड थी रहियो आहे उहा 51,800 रुपया पर तोलो
ऐं उन खां पोइ स्पेशली पेशावर जे हवाले सां उन्हनि ॻाल्हि कई त पेशावर जेको आहे इंटरनेशनल न आहे ऐं उन्हनि जो स्टैंडर्ड जेको थोरो डिफरेंट आहे. मूं सुबुह मार्केट में चेक पे कयो त आख़िर ईअं छो आहे त जेको आहे पेशावर जे अंदरि गोल्ड जो रेट जेको आहे थोरो हाई छो आहे, त उहो बि असांखे हाजी साहब क्लियर कयो. इन टॉपिक ते थोरो वधीक ॻाल्हाईंदासीं ऐं उन खां पोइ स्टॉक मार्केट ते वापसि ईंदासीं, पर हिकु शॉर्ट ब्रेक खां पोइ असां सां गॾु रहिजो.